बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। आज हफ्ते का दिन 19 अक्टूबर 2024 और ये दिन पाकिस्तान की तारीख में लिखा जाएगा। बहुत अहम दिन और फैसला कुन घंटों का सुपर ओवर शुरू हो चुका है। अगले चंद घंटों में कौमी असम्बली में एक बहुत बड़ी वारदात डाल दी जाएगी। सीट बेल्ट बांध लें और कौमी असम्बली पर इस वक्त ताकतवरों का कब्जा हो चुका है। अब ये खबर आप सोच रहे होंगे कि कौमी असम्बली में कब्जा किस तरह से हो गया है। चलें आपको आज के इस व्लॉग में बड़ी ब्रेकिंग न्यूज दे देता हूं कि काले शीशे वाली जो गाड़ियां हैं वो वहां पर पहुंचा दी गई हैं और सड़कें इस वक्त ब्लॉक कर दी गई हैं। राब्ता मुनक़ता हो चुका है। इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स, तमाम तर तफसीलात, एक्सक्लूसिव खबरें आपके सामने रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान का घर जो है वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी बना हुआ है। मुलाकातों पर मुलाकातें हो रही हैं। हर जो इस वक्त तमाम तर मुल्क के स्टेक होल्डर्स, चाहे वो एस्टैब्लिशमेंट हो चाहे वो कोई भी हो, वो इस वक्त मौलाना के घर पर बैठा हुआ है। अब जो खबर देने जा रहा हूं कि एस्टैब्लिशमेंट ने मौलाना के घर पर एंट्री मारी। कौन सा एस्टैब्लिशमेंट का नुमाइंदा वहां पर पहुंचा, क्या पैगाम पहुंचाया जा रहा है, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो आज जैसी सुबह का आगाज हुआ, फौरी तौर पर अहम मुलाकातें शुरू हो गई। पहले इमरान खान से मुलाकात नहीं करने दी जा रही थी और फिर 5 रुकनी वफ्द दोबारा इमरान खान साहब के पास पहुंचता है। इस हवाले से बैरिस्टर गौहर अली खान साहब जो हैं उन्होंने कहा कि आईनी तरमीम पर इमरान खान से मुशावरत हो गई है और इमरान खान बिल्कुल सेहतमंद हैं। इमरान खान से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात खत्म हो गई और अडयाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में पार्टी रहनुमाओं ने इमरान खान से 1 घंटा 20 मिनट तक मुलाकात की, जिसमें आईनी तरमीम से दीगर अमूर पर मुशावरत की है। और असद कैसर साहब ने कहा कि इमरान खान की सेहत बिल्कुल ठीक है। चलें, ये एक कंसेंस जो है वो खत्म हो गए और आज ताकतवरों का पैगाम और मौलाना फजल रहमान का पैगाम और आईनी मुसद्दा इमरान खान को ये 5 रुकनी वफ्द ने थमाया। और फिर उसके बाद अब ये वफ्द जो है वो इमरान खान का पैगाम लेकर मौलाना फजल रहमान साहब के पास जो है वो जनाब इस वक्त जा रहे हैं। लेकिन उस सब के अंदर जो आपको मैं इस वक्त खबर देने जा रहा हूं, जनाब फिर सहाफ़ी ने सवाल पूछा हामिद रज़ा साहब से, वो भी 5 रुकनी वफ्द में शामिल थे, कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के रहनुमाओं की इमरान खान से मुलाकात खत्म हुई तो पीटीआई का वफ्द जो है वो अडयाला जेल से रवाना हुआ। तो सहाफ़ी ने सवाल पूछा कि इमरान खान से मुलाकात के बाद हम वो मज़ीद मुशावरत करेंगे, क्या इमरान खान ने तरमीम के लिए मंजूरी दे दी है? तो इस हवाले से जनाब हामिद रज़ा साहब ने कहा कि इस बारे में हम मौलाना फजल रहमान को आगाह करेंगे, फिर मीडिया को ब्रीफ करेंगे। तो 4:45 पर हो सकता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर और सलमान अकबर राजा साहब जो है मुलाकात एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हम अगली वीडियो में कवर कर लेंगे क्योंकि चीजें जो हैं वो बड़ी तेजी से तब्दील हो रही हैं। इस वक्त 4:45 हो चुके हैं जब मैं आपको ये तमाम तर तफसीलात बता रहा हूं। अब जनाब जो मामला है कि इस वक्त जो मामला है कि अख्तर मेंगल साहब का, अख्तर मेंगल साहब पाकिस्तान आज पहुंचते हैं। फौरी तौर पर मौलाना फजल रहमान साहब के घर पर पहुंचे और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इस मुलाकात की थी कि अख्तर मेंगल साहब ने और मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने अरकान की बहाबाजत वापसी के लिए किसी भी गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से जनाब इनकार कर दिया है। और फिर अख्तर मेंगल साहब ने जो इंपॉर्टेंट बातें की, उन्होंने कहा कि खुफिया तरीके से आईनी तरमीम की जा रही है, हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। बुजुर्ग ताकत आईनी तरमीम की मंजूरी के किसी अमल में शरीक नहीं होंगे। सेनेटर्स को लापता कर दिया गया है। इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की रहाइश गाह के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 2 सेनेटर्स और उनके बेटे 5 दिन से गायब हैं। खातून सेनेटर के अहलकाना को यकमाल बनाकर वज़ीर आज़म के ज़ुराने पर बुलाया गया है। अब ये डॉक्टर नसीमा एहसान साहिबा की बात कर रहे हैं। कल भी उनको पार्लियामेंट में जो है वो लाया गया था लेकिन फिर वो नमूदार नहीं हो सकी, फिर उनको वापस ले जाएगा क्योंकि आईनी तरमीम बिल वहां पर पेश नहीं हो सका था। फिर उन्होंने कहा कि यह है वोट की इज्जत, आईनी तरमीम को खुफिया दस्तावेजात बना दिया गया है, इनकी तमाम तर तवज्जो आइन की तरमीम पर लगी हुई है। कौन सी मुसीबत आन पड़ी है कि रातों रात तरमीम करनी पड़ी है? ऐसी कौन सी तरमीम है जिसे पब्लिक करने से खुद हुकूमत शर्मा रही है? आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए मुझसे रब्ता किया गया, जिसके जवाब ने उनसे कहा कि मैं इस्तीफा दे चुका हूं। उन्होंने कहा कि जब तक हमारे लोग वापस नहीं आते उस वक्त तक आईनी तरमीम की हिमायत नहीं कर सकते। और आईनी तरमीम के हवाले से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार कोई भी मुसवदा
جو ہے وہ شیئر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور یہ جناب اس وقت صورتحال ہے جو آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے کہ اگر ہمیں جنت کا راستہ بھی دکھایا جائے تب بھی مذاکرات اور آئینی ترمیم کی حمایت بالکل نہیں کر سکتے ہیں. تو یہ اس وقت بڑا واضح طور پر جو ہے وہ آج بی این پی کے سربراہ اختر مینگل صاحب نے اپنی پالیسی واضح کر دی ہے. اب مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف بات اٹکی ہوئی ہے. آج دیکھا آپ نے کہ بلاول بھٹو صاحب نے شہباز شریف کا پیغام مولانا فضل الرحمان صاحب کو پہنچایا. پی ٹی آئی کا وفد 2 بار مولانا فضل الرحمان سے ملا, اب وہ دوبارہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملنے جا رہے ہیں. اب جو خبر میں آپ کو دینے جا رہا ہوں کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے جناب نمائندے کی مولانا کے گھر پر انٹری ہوئی ہے, وہ کون ہے؟ اس وقت جناب محسن نقوی صاحب تو اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے ہیں. آپ بہتر طور پر جانتے ہیں کہ محسن نقوی صاحب کس کا پیغام لے کر گئے ہوں گے. ان کے ساتھ اسحاق ڈار بھی موجود ہیں. محسن نقوی وزیر اعظم کا پیغام لے کر نہیں, کیونکہ پہلے بلاول بھٹو وزیر اعظم کا پیغام لے کر گئے. اب محسن نقوی جو ہے وہ طاقتوروں کا پیغام لے کر آج مولانا فضل الرحمان کے پاس پہنچے ہیں. میں نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ میں بتایا کہ گیم جو اٹکی ہوئی ہے وہ جناب آئینی ترمیم میں فوجی عدالتوں پر لگی ہوئی ہے کہ ہم نے فوجی عدالتیں ہر صورت ہمیں چاہیے اور ہمیں اس کے علاوہ کچھ نہیں چاہیے. تو اس وجہ سے پیغام وہاں پر پہنچا دیا گیا ہے اور اسی وجہ سے فرسٹریشن بڑھتی چلی جا رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ منانے میں کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کی انٹری ہوئی ہے تو سوال یہ ہے کہ ابھی تک مولانا فضل الرحمان صاحب نہیں مانے. اس وجہ سے محسن نقوی کو وہاں پر جانا پڑا ہے. دوبارہ سے کل بھی اسحاق ڈار گئے تھے, اب دوبارہ وہ گئے ہیں. اب جو معاملہ ہے کہ جناب سڑکیں بلاک ہو گئی ہیں, وہ اس خبر آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اطلاع کے مطابق سردار اختر مینگل کے حامیوں نے بلوچستان میں کوسٹل ہائی وے پر 2 مقامات پر سڑکیں بلاک کر دی ہیں اور گمشدہ رکن پارلیمنٹ کی بازیابی تک کوسٹل ہائی وے بند رکھنے کا اعلان جناب کر دیا گیا ہے اور بلوچستان کا رابطہ منقطع کر دیا گیا ہے. ہر طرف سے بلوچستان بلاک ہو چکا ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف والوں نے ابھی تک اپنے گمشدہ سینیٹرز کے لیے آواز تک نہیں اٹھائی, اس پر بات نہیں کر رہے. تو یہ ان کو جو ہے وہ بہت زیادہ اس پورے صورتحال کو مشکوک بنا رہی ہے. لیکن اب اطلاع یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی والوں کو جاگ آ چکی ہے, جب لگ رہا ہے کہ پانی سر سے گزر چکا ہے. کیونکہ میں آپ کو جو خبر دینے جا رہا ہوں اگلی وہ بہت خطرناک ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف جبری جو لاپتہ سینیٹرز ہیں ان کے حوالے سے کسی بھی وقت عدالت سے رجوع کر سکتی ہے. تو اب سارا معاملہ لگا ہوا ہے جناب قومی اسمبلی پر کہ آج سینٹ کا اجلاس اور قومی اسمبلی کابینہ کا اجلاس, وہاں پر وزیر اعظم نے سب کو درانے پر بلایا ہوا ہے اور وہ کالے شیشے والی جو گاڑیاں ہیں وہ اس وقت قومی اسمبلی پہنچا دی گئی ہیں. یہ معاملہ اور ماجرا کیا ہے یہ میں آپ کو تمام تر ڈیٹیلز جو ہے آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں کہ اس وقت قومی اسمبلی پر مکمل طور پر جناب قبضہ ہو چکا ہے. اب دیکھیں طاقتوروں نے گرین سگنل تو دے دیا ہے. نواز شریف اور حمزہ شہباز جو ہیں وہ لاہور سے روانہ ہو چکے ہیں اور نواز شریف اور حمزہ شہباز ووٹنگ میں حصہ لیں گے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی میں آئینی ترمیمی بل پیش کر دیا جائے گا. یہ خبر آپ کو میں مصدقہ ترین ذرائع سے دے رہا ہوں. 6:30 بجے جو ہے وہ اب دوسری بار یہ اجلاس ملتوی کیا گیا. 6:30 بجے یہ اجلاس ہے اور آج اگر میاں نواز شریف حمزہ شہباز کو وہاں سے بلا لیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج حکومت آئینی ترمیمی بل جو ہے وہ پیش کر دے گی اور اس کو منظور کروایا جائے گا. تو یہ اب تک کی بڑی اہم ترین تفصیلات ہیں. اور پھر دوسری جانب جو اس وقت آپ کو میں خبر دینے جا رہا ہوں کہ حکومت نے آج آئینی ترمیم منظور کروانے کے لیے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ کو گرین سگنل دے دیا ہے. قومی اسمبلی شعبہ قانون سازی نے 26ویں ترمیم پیش کرنے سے متعلق ضمنی ایجنڈا بھی تیار کر لیا ہے. تو سپلیمنٹری ایجنڈے میں آج جو ہے وہ آئینی ترمیم بل پیش کر دیا جائے گا. گرین سگنلز مل چکے ہیں. باقاعدہ طور پر چیزیں بڑی واضح ہیں کہ اب جو اغوا شدہ سینیٹرز ہیں, جو اغوا شدہ ایم این ایز ہیں, ان کو بھی سہرانے پر لایا جائے گا. کیونکہ کل بھی اے این پی کی سینیٹرز ڈاکٹر نسیمہ احسان صاحبہ جو ہے ان کو پارلیمنٹ میں کالے شیشے والی گاڑیوں میں لایا گیا تھا. تو آج دوبارہ سے ایم این ایز اور جو سینیٹرز ہیں ان کو کالے شیشے والی گاڑیوں میں لایا جائے گا. طبیعت ناسازی کی وجہ سے بولنا بہت جو ہے مشکل ہو رہا ہے, تو چیزیں آپ تک کنوے کرنا بھی بہت مشکل ہے. لیکن آج انشاءاللہ جو ہے وہ آپ کو بر وقت اطلاع بھی کرتے رہیں گے, آپ کو فیلڈ سے آگاہ کریں گے. لیکن اس وقت باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی پر قبضہ ہے. ترمیم آج پیش ہو جائے گی. قومی اسمبلی میں آج کالی شیشے والی گاڑیاں جو ہیں وہ کسی بھی وقت پہنچا دی جائیں گی. ان میں اغوا شدہ سینیٹرز ہوں گے اور اب جو زورانہ ہے اس پر سب کی نظریں لگی ہوئی ہیں اور 6:30 بجے فائنل راؤنڈ شروع ہو جائے گا. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اس نے اپنا لازمی ہے رکھنے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.